तो जब भी हम किसी शादी पे जाते हैं या किसी और फंक्शन के लिए जाते हैं या नए कॉलेज में दाखिला लेना हो या किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करना हो, तो वह हमारा मकसद क्या होता है कि हमें सामने वाले को इम्प्रेस करना है। चाहे वो आपका क्लाइंट हो या लड़की क्यों ना हो, बस आपको उसे इम्प्रेस करना है। और ये एक स्किल है जो आपको सीखना ज़रूरी है। अगर बड़े बड़े बिजनेसमैन, सियासी लीडर्स को हम देखें तो वो उसमें उन लोगों में एक चीज़ कॉमन है, वो है इम्प्रेस करना। कि वो अपने वोटर्स को, अपने कॉन्ट्रैक्ट को, अपने क्लाइंट को कैसे इम्प्रेस करता है। वो एक स्किल है, वो है इम्प्रेस करना। तो इस वीडियो में मैंने आप लोगों के लिए कुछ टिप्स तैयार की है जिससे आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। और शर्त यह है कि अगर आप लोगों ने इस वीडियो को लास्ट तक देखा तो आप बहुत सीख जाएंगे और आप बहुत सारे लोगों को इम्प्रेस करना शुरू करेंगे। तो हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो शुरू करने से पहले एक ही रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, लड़कियों समेत किसी को मुतासिर करना एक महसूस फार्मूला या अमल के सेट पर अमल करने से मुतालिक नहीं। ये याद रखना कि हर शख्स मुनफरिद है और उसकी मुख्तलिफ तरजीहात और दिलचस्पियाँ हैं। ताहम कुछ अमूमी तजवीज़ जो आपको मस्बत तासुर देने में मदद कर सके वो इस वीडियो में ही है। इनमें सबसे पहले आता है पुरइमाद रहना, कॉन्फिडेंट रहना। इत्तेमाद पुरकशिश है। अच्छी करेंसी को बरकरार रखते हुए आंख से राबिता करके और वाज़ेह तौर पर बात करके ख़ुद को यकीनी बनाएं। जिस भी बंदे के साथ आप बात करना चाहते हो, अपनी बात मनवाना चाहते हो, तो पहले तो आप पुरइत्तेमाद रहे, कॉन्फिडेंट के साथ बात करो। दूसरा, आई कॉन्ट्रैक्ट बनाओ, आंखों में आंखें डालकर बात करो, हर किसी से बात करो। आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, बस आपने बात करना है, चाहे वो आपका क्लाइंट क्यों ना हो, आपका लीडर क्यों ना हो या लड़की क्यों ना हो। दूसरी टिप, वो ये हकीकी दिलचस्पी दिखाए। जिस भी कन्वर्सेशन में आप दिलचस्पी दिखाएंगे, इंटरेस्टिंग दिखाएंगे, तो वो सामने वाले पे बहुत ज़्यादा असर करेगा। सामने वाले जिसे आप बात करना चाहते हो वो आपकी दिलचस्पी होनी चाहिए इसमें। इसके बारे में जानने के लिए वक़्त निकालें, सवालात पूछे, तवज्जो से सुने। बंदे के बारे में आपने पहले जानना चाहिए, वक़्त निकालना चाहिए इससे पूछने में, सवालात पूछे। कन्वर्सेशन का सबसे ज़रूरी टिप्स जो आपने याद रखना है, जिस भी बंदे से को आप इम्प्रेस करना चाहते हो, उसके साथ कन्वर्सेशंस करना चाहते हो, तो पहले आपने इसकी बात गौर से सुननी है। गौर से सुननी है, आंखों में आंखें डालकर इसके बात आपने सुननी है। दूसरा, जब वो आप अपनी बात कंप्लीट करें तो थोड़ा सा गैप लें, पॉज करें, फिर आप इसे सवाल पूछे। फिर इसके शौक़ के बारे में, आप कौन सा, किस चीज़ में आप इंटरेस्ट रखते हो, कि कोई कौन सा आपके हॉबी है, तो इसके बारे में आप जान लें। ये बहुत बड़ा इफेक्ट क्रिएट करता है सामने वाले पे। दूसरों में आपने इंटरेस्ट दिखाना है। मान लीजिए अगर आप किसी से बात करना चाहते हो, इसमें इंटरेस्ट नहीं है, सामने वाले पे इम्पेक्ट नहीं करेगा, सामने वाला समझे बात में इंटरेस्ट नहीं, आपका काम गलत हो सकता है। अगर आप बिजनेसमैन हो तो आपका क्लाइंट आपसे नाराज़ हो जाता है। अगर आप किसी को इम्प्रेस करना चाहते हो तो वो भी आपसे नाराज़ हो जा सकता है। तीसरा जो स्टेप है, अच्छी सेहत मशक करें, अपनी सेहत का ख्याल रखें। देखिए, अपनी ज़ाती ग्रूमिंग का ख्याल रखें, बशमूल अच्छे सेहत को बरकरार रखना, अच्छे कपड़े पहनना, एक्सरसाइज करना और अच्छी खुशबू लगाना, साफ सुथरा रहना, पेश करने के काबिल नज़र एक मस्बत असर तासुर पैदा बना सकता है। देखिए दोस्तों, जब भी आप किसी के साथ मिलना चाहते हो, किसी को आप बात मनवाना हो, तो पहले शेव करो, अच्छी तरह डिज़ाइन करो, अच्छे कपड़े पहनो, अच्छे शूज़ पहनो, शावर करना, तो इससे आप काबिल नज़र आने का एक मस्बत तासुर बना सकते हैं। अगला स्टेप है वो ये है कि आपने कन्वर्सेशन में मज़ाक पैदा करना है। देखिए, मज़ाक का अच्छा एहसास आपको दूसरों के साथ जुड़ने में मदद कर दे सकता है। हल्के पुल्के बने, मुनासिब होने पर लतीफ़े बनाएं और अपनी तफरीही पहलू दिखाएं। देखिए दोस्तों, जब आप कन्वर्सेशन, ये साइकोलॉजी इम्पैक्ट है कि जब आप कन्वर्सेशन को डीप ले जाते हो और टाइम ज़्यादा लेता है तो वो इंसान बोर हो जाता है। तो इसके दरमियान जब आप किसी पे अपना बात मनवाना हो तो आपने लतीफ़े सुनाने हैं, कोई ऐसी बात करनी है, कोई ऐसी कहानी सुनानी है, अपनी ही क्यों ना हो, जिससे दूसरे वाले के मुँह पे स्माइल आए।
تو اس سے کیا ہوگا کہ وہ بور نہ ہوگا, وہ اور زیادہ انٹرسٹنگ ہوگا کہ آپ تو مزہ ہی بھی, آپ کی کنورسیشن جو ہے وہ آگے فاؤز نہیں ہوگی. اگلا جو سٹیپ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے ریسپیکٹ اور کائنڈنس سے کام لینا ہوگا. دیکھیں, ہر ایک کے ساتھ سلوک کرے, اچھا سلوک کرے, بشمول وہ لڑکی جس میں آپ کی دلچسپی ہے. احترام اور مہربانی کے ساتھ ہمدردی کا مظاہرہ کرے, ایک اچھا سننے والا بنے اور اس کے مقاصد اور خواہشات کی حمایت کرے. دوستو, یہاں پر میں آپ لوگوں کو بتاؤں کہ اگر آپ کسی بھی بندے کے ساتھ آپ گفتگو کرنا چاہتے ہو, میں نے پہلے بھی آپ لوگوں کو بتایا کہ وہ لڑکی ہو یا کوئی اور کیوں نہ ہو, سامنے والا ایک ایسا سلوک کرے, اچھا سلوک کرے, اس میں جو ہے نا دلچسپی آپ ظاہر کرے, احترامی کے ساتھ بات کرے, ان کے باتوں کو احترام دے, ہمدردی کا مظاہرہ کرے. اگر اس پہ کوئی تکلیف کی بات ہوئی ہے, تکلیفی کہانی سے وہ ہٹ ہو چکا ہوگا, تو آپ نے اس کے ساتھ ایسی برتاؤ کرنا ہے جس سے وہ سمجھے کہ ہاں یہ میرے مشکل وقت میں کام آئے گا. اور جب وہ آپ کو کہانی سنانے والے ہو تو آپ اس کی باتوں کو غور سے سنیں اور اس کے جو مقاصد ہے, وہ خواہشات ہے, ان کی حمایت کرو. یہ نہ ہو کہ وہ کہتے ہیں کہ میں یہ کام کروں گا تو آپ بولیں گے کہ نہیں, اور اس کے بعد اسے آگے چلتے ہو تو وہ آپ کا کنورسیشن ریجیکٹ کر دے گا. اور اگلا جو سٹیپ ہے, تکبر کے بغیر اعتماد کا مظاہرہ کرے. دیکھیے, ہمارے معاشرے میں یہ سب سے بڑی نقصان دینے والی جو چیز جو ہے وہ تکبر ہے. ہم جس بھی بندے کے ساتھ ملتے ہیں تو وہ اسے ہمارا جو کنورسیشن ہے وہ تکبر سے بھرا ہوا ہے. دوسرے کو, سامنے والے کو نیچے دکھانا, اپنے آپ کو اوپر, تکبر جو ہے نا وہ بہت بڑی گناہ ہے. ٹھیک ہے, تو آپ نے جب کہ اعتماد اہم ہے, یہ ضروری ہے کہ توازن برقرار رکھ جائے. وہ تکبر یا گھمنڈ کے طور پر سامنے آنے سے گریز کرے. اپنی بات چیت میں شائستہ اور حقیقی بنائے. یہ نہ کہے کہ میں تو وہ ہوں, میں تو پلانا ہوں. اس چیز دوسرے والے جو ہے نا وہ امپریس نہیں ہوں گے. تکبر کے جو لفظ ہے یہ اپنے کنورسیشن سے جس بھی کو آپ نے امپریس کرنا ہے تو یہ اپنے دل و دماغ سے یہ نکال دیجئے اور شائستہ اخلاق اختیار کیجئے اور حقیقی بنے, تو یہ دوسرے والے پر بہت زیادہ اثر کرے گا. اب اگلا جو سٹیپ ہے وہ یہ ہے کہ اپنی دلچسپیوں کو پروان چڑھائے, اپنے انٹرسٹ کو بلڈ کرے. اپنی جنون اور مشائل کا ہونا آپ کو مزید دلچسپ اور دلکش بنا سکتا ہے. ان سرگرمیوں مشغول ہو جن سے آپ لطف اندوز ہو اور ان شعبوں میں اپنے مہارت اور علم کو فروغ دیں. لیکن جس بھی چیز میں آپ کا انٹرسٹ ہو آپ اس چیز کو کریں, اپنی سرگرمیوں مشغول ہو آپ اس کو کرو, لطف اس سے اٹھاؤ اور ان شعبوں میں اپنا مہارت اور علم کو فروغ دو. جب آپ کے پاس علم ہو تو آپ دوسرے والے کو جو بھی آپ سے وہ کویسچن کرے گا وہ اس کا آنسر آپ لوگ ڈیفینیٹلی دیں گے. لیکن جب آپ کے پاس انفارمیشن نہیں ہے تو آپ دوسرے والے کو کیسے امپریس کرو گے؟ تو انفارمیشن اور جس بھی چیز کا آپ کا انٹرسٹ ہے, جس چیز میں آپ اسے شوق سے کرو, اس میں مہارت حاصل کرو, دوسرے والے پر بہت زیادہ اثر پڑے گا. اب اگلا جو سٹیپ ہے وہ ہے ایک اچھا رابطہ رکھے, ایک اچھا کنورسیشن. مواصلت میں بولنا اور سننا دونوں شامل ہیں. اپنے آپ کو واضح طور پر ظاہر کریں, بامعنی گفتگو میں مشغول ہو, آپ دوسری شخص کے کہنے کو فعال طور پر سنیں. دیکھیے, مؤثر مواصلات میں بولنا اور سننا دونوں شامل ہیں. آپ نے سننا بھی ہے, بولنا بھی ہے, دونوں بھی ہیں, لیکن اپنے آپ کو واضح طور پر ظاہر کریں. اپنے آپ کو جو بھی آپ بولنا چاہتے ہو وہ ڈیفینیٹلی بولے, واضح طور پر وہ بولے. ٹھیک ہے, اور دوسری شخص کے کہنے کو فعال کرے, تو یہ بہت بڑا ایفیکٹ کریٹ کرتا ہے دوسرے والے پہ. اب اگلا جو سٹیپ وہ ہے کہ پازیٹیو ایٹیٹیوڈ رکھنا ہے. پازیٹیوٹی ہر کسی کے سامنے, روحانیت, رجحانیت اور مثبت معتدی ہو سکتی ہے. زندگی کے لیے جوش دکھائے, اپنی کامیابی کے بارے میں مثبت رہے اور دوسروں کو حوصلہ افزائی کرے. دیکھیے دوستو, آپ کے ہر کسی کی زندگی میں ایک گول ہوتا ہے, وہ اچیو کرنا چاہتا ہے. آپ کی زندگی میں بھی گول ہے. آپ اس ویڈیو کو دیکھتے ہو تو آپ کا گول یہی ہے کہ میں بزنس مین بنوں گا, میں دوسروں کو امپریس کروں گا, میں پولیٹیکل لیڈر بنوں گا, میں اپنے ووٹرز کو امپریس کروں گا. ٹھیک ہے, تو اور جو آپ کے سامنے والا ہے, ٹھیک ہے, تو جب آپ بڑا انسان بنو گے تو جو آپ کے سامنے ہوگا وہ بھی بڑا ہوگا. تو وہ جب آپ کا کنورسیشن ہوگی وہ بے معنی نہیں ہوگی, جو اب اس کے بامانی ہوگی. تو وہ آپ کے سامنے جو بھی اپنا پروڈکٹ, جو بھی اپنا
प्रोस्पेक्टिव आपके सामने शेयर करेगा तो उसको इनकरेज करें, हौसला अफजाई करें कि जी हाँ ये होगा, बहुत अच्छा कॉन्ट्रैक्ट है आपका, बहुत अच्छा स्टार्टअप है आपका, तो ये होगा। और आखिरी जो स्टेप है वो ये है कि ख़ुद बने, कोई ऐसा शख्स बनने के लिए कोशिश करना जो आप नहीं है, एक पायदार तरीक़े नहीं है। अपने आप को मुस्तदद और सच्चे बने, अपनी हकीकी शख्सियत को चमकना दे और बाहमी मफादात और इक़्तिदार की बुनियाद पर ताल्लुक़ कायम करने पर तवज्जो दे। देखें, जो जिस चीज़ की कमी है आपके पास था, आप इस चीज़ को हासिल करें। नॉलेज की कमी है, नॉलेज हासिल करें। कॉन्फिडेंट की कमी है तो इन चीज़ों को फॉलो करें, कॉन्फिडेंट तैयार करें। और अपनी शख्सियत को, अपने ऊपर इतना काम करो कि आप कल शाइन हो जाए और लोगों को पता चले कि जिस बंदे के साथ में गुफ्तगू कर रहा हूँ ये वाकई बहुत बड़ा बंदा है। तो ये जो स्टेप्स हैं आपने सारे फॉलो करने हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इस स्टेप्स को फॉलो करने के बाद आप एक अच्छा कन्वर्सेशन, एक अच्छा इंसान बनेंगे और आप आसानी से लोगों को इम्प्रेस करेंगे। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।